चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ने कहा कि रियासत के सरकारी लोगों में काकतिया का कमान शामिल नहीं होगा। उन्होंने कहा कि ये अलामत सम्मक्का सारका और नागोबा मेलों की रूह की अक्कासी करेगी। चीफ मिनिस्टर ने कहा कि जद्दोजहद और कुर्बानियों की अक्कासी के लिए एक सरकारी अलामत होगी। रेवंत रेड्डी ने इस बात का इजहार किया दिल्ली में मीडिया के नुमाइंदों से बातचीत के दौरान किया। चीफ मिनिस्टर ने कहा कि हमने इस मामले को अंदर-ए-शीरी के हवाले कर दिया है, जिसमें तेलंगाना के गाने के लिए म्यूजिक कंपोज करना भी शामिल है। कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के साबिक रुकन असम्बली विरासत रसूल खान का मंगल की सुबह इंतकाल हो गया। विरासत रसूल खान हल्के असम्बली नामपली से मजलिस की नुमाइंदगी करते थे। मरहूम 2009 के असम्बली इंतखाबात में नामपली हल्के से MIM के टिकट पर मुंतखब हुए थे। इन्होंने अपने सियासी सफ़र का आगाज़ मजलिस के कॉरपोरेटर के तौर पर किया था और इसके बाद MLA मुंतखब हुए थे और वह तकरीबन 4 दहों तक मजलिस से वाबस्ता रहे। यकम जून से आपके घरेलू अखराजात से मुतालिक क़वानीन में तब्दीलियाँ होने जा रही है। बहुत से नए क़वानीन हर महीने की पहली तारीख से लागू होते हैं। इस बार भी पहले से ज़्यादा सख्त क़वानीन बनाए जा रहे हैं। जून के महीने में LPG गैस सिलेंडर, बैंक की छुट्टियाँ, आधार अपडेट और ड्राइविंग लाइसेंस से मुतालिक क़वानीन में तब्दीलियाँ की जाएंगी। इन तब्दीलियों का बराह रास्त असर आम आदमी पर पड़ने वाला है। इससे आपका बजट पर भी असर पड़ सकता है। बेगमपेट के प्रजा भवन में बम की धमकी की कॉल मौसूल हुई। एक नामालूम शख्स ने कंट्रोल रूम को फ़ोन किया और कहा कि प्रजा भवन में बम है और इसने खबरदार किया कि बम 10 मिनट में फट जाएगा। पुलिस ने प्रजा भवन के अमले को इस बात की इत्तला दे दी। इसके साथ प्रजा भवन में सिक्योरिटी सख्त कर दी गई। पुलिस ने प्रजा भवन को अपने कब्जे में ले लिया और इसकी मुकम्मल जाँच कर रही है। वाज़ेर नाज़रीन के डिप्टी चीफ मिनिस्टर भट्टी विक्रमार्का प्रजा भवन के अहाते में ही रहते हैं। तेलंगाना के यादाद्री भोंगिर जिले के मक्तापुर गांव में मिलावटशुदा दूध की तैयारी के मामले का पता चलाकर इस दूध को जब्त किया गया। भोंगिर पुलिस SOT की टीम ने नकली दूध की तैयारी के मरकज पर अचानक छापा मारा और इस 60 लीटर मिलावटी दूध का पता चलाते हुए इसको जब्त किया। 23 साला प्रशांत की जानिब से मिलावटी दूध की तैयारी की एक इत्तला पर यह कार्रवाई की गई। जनूबी एशिया समेत दीगर ममालिक की तरह सऊदी अरब में भी इन दिनों शदीद गर्मी की लहर जारी है। सऊदी मरकज़ मौसमियात के मुताबिक सऊदी अरब में यकम जून से दर्जे हरारत 50 डिग्री तक पहुंचने का इम्कान है। सऊदी मरकज़ मौसमियात का कहना है कि शदीद धूप में कारकुनों से काम न लेने की हिदायत की गई। मरकज़ी मौसमियात के मुताबिक इस साल वस्ती और मशरक़ी इलाक़े में दर्जे हरारत 48 से 50 डिग्री तक जाने का इम्कान है। इंडियन रेवेन्यू सर्विस IRS के एक ऑफिसर ने डेटिंग ऐप पर एक नौजवान लड़की से मुलाकात की, लेकिन पुलिस को इसकी नाश इसके फ्लैट में मिली। खातून के वालिद ने इल्ज़ाम लगाया कि गैर शादीशुदा ऑफिसर ने इनकी बेटी को धोखा देकर कत्ल कर दिया। ये वाक़या दिल्ली के नवाही इलाके नोएडा उत्तर प्रदेश में पेश आया। सूरभ मीना एक IRS ऑफिसर है और शिल्पा गौतम BHEL में HR ऑफिसर थी। इन दोनों की मुलाकात एक डेटिंग ऐप के जरिए हुई है। इस दौरान पुलिस इतवार की दोपहर नोएडा में सूरभ मीना के फ्लैट पर पहुंच गई, जहां शिल्पा की नाश एक कमरे में छत से लटकी हुई पाई गई। घर वालों को इसकी मौत की इत्तला दी गई। इस दौरान शिल्पा के वालिद ने सूरभ पर अपनी बेटी को धोखा देने का इल्जाम लगाया है। मुत्तहिदा आंध्र प्रदेश के साबिक वजीर आला व तेलुगु देशम पार्टी के बानी NT रामाराव की बेवा लक्ष्मी पार्वती ने कहा कि 4 जून के बाद AP में जगन की हुकूमत दोबारा आएगी, जिसके लिए जगन NT रामाराव का आशीर्वाद चाहते हैं। लक्ष्मी पार्वती ने NT रामाराव की 101वीं यौम पैदाइश के मौके पर NTR घाट पर खिराज अकीदत पेश किया। इस मौके पर इन्होंने कहा कि जगन 4 जून के बाद वजीर आला के ओहदे का हलफ लेंगे। AP में एक बार फिर अच्छी हुकूमत आएगी। इंडिगो तैयारे में बम की इत्तला से दिल्ली एयरपोर्ट पर अफरा तफरी मच गई, वीडियो वायरल।
آج صبح دہلی سے بنارس جانے والی انڈیگو ایئر لائنز کی پرواز سے پہلے طیارے میں بم کی افواہ کی وجہ سے مسافروں کو جلدی ایمرجنسی ایگزٹ سے اتار کر طیارے کی جانچ کی گئی۔ ایئر لائن کے نمائندے نے اسنجر کی تصدیق کرتے ہوئے کہا کہ دہلی کے اندرا گاندھی بین الاقوامی ہوائی اڈے کے ٹرمینل 2 سے صبح 5 بجے بنارس جانے والی پرواز نمبر 6E2211 میں ہوائی اڈے پر بم کی دھمکی ملی تھی۔ انسٹاگرام میں واٹس ایپ جیسا فیچر متعارف کرائے جانے کا امکان۔ واٹس ایپ کے بیٹا BATA ورژن استعمال کرنے والے صارفین کو نئے فیچرز تک رسائی دیگر افراد کے مقابلے میں پہلے حاصل ہو جاتی ہے۔ واٹس ایپ میں بیٹا ٹیسٹرز پروگرام کافی عرصے سے دستیاب ہے اور کوئی بھی صارف اس پروگرام کا حصہ بن سکتا ہے۔ اب ایسا لگتا ہے کہ انسٹاگرام میں بھی اسی طرح کا پروگرام صارفین کے لیے متعارف کرایا جا رہا ہے۔ ایک رپورٹ کے مطابق انسٹاگرام میں ارلی ایکسیس ٹو فیچرز نامی آپشن متعارف کرایا جا رہا ہے جو کہ واٹس ایپ بیٹا پروگرام جیسا ہوگا۔ اسٹینڈ اپ کامیڈین منور فاروقی نے دوسری شادی کر لی۔ انہوں نے مہجبین کوٹوالا سے دوسری شادی کی ہے جو کہ ایک مشہور میک اپ آرٹسٹ ہے۔ منور فاروقی کی سابقہ شادی سے ایک بیٹا بھی ہے۔ 26 مئی 2024 کو منعقد ہونے والی ایک نکاح کی تقریب میں خاندان کے قریبی افراد اور دوستوں نے شرکت کی۔ تفصیلات کے مطابق اس کو خفیہ رکھا گیا۔ نکاح کے بعد اتوار باوقار ITC گرینڈ سینٹرل میں ایک شاندار استقبالیہ منعقد ہوا۔ ایک اور ذرائع کے مطابق ان کی شادی تقریباً 10 سے 12 دن قبل ممبئی میں بھی ہوئی تھی اور بعد ازاں اتوار کو ITC مراٹھا میں شادی کی تقریب منعقد کی گئی۔ حیدرآباد کے بلڈر کا کرناٹک میں قتل۔ تفصیلات کے مطابق ریاست کرناٹک میں حیدرآباد کے بلڈر کا قتل کر دیا گیا۔ نامعلوم افراد نے خنجروں سے حملہ کر کے اور سر پر وزنی پتھر ڈال کر قتل کی واردات انجام دی۔ بلڈر کی نعش بیدر میں دستیاب ہوئی۔ پولیس ذرائع کے مطابق 48 سالہ مدھو جو کہ JD مٹلا کا رہنے والا بتایا گیا، کسی کام کے سلسلے میں بیدر گئے ہوئے تھے۔ وہ 24 تاریخ کو بیدر کے لیے روانہ ہوئے اور واپس نہیں لوٹے اور وہ اپنے ساتھ چنتل کے رہنے والے پرساد وردھن اور سدھارتھ ریڈی کو ساتھ لے گئے تھے۔ اس رات 10 بجے اس نے اپنی بیوی کو فون پر بتایا کہ وہ حیدرآباد واپس ہو رہے تھے اور اس کے بعد اس کا فون بند ہو گیا۔ بلڈر کی بیوی نے حیدرآباد کے JD مٹلا پولیس اسٹیشن میں اپنے شوہر کی گمشدگی کی شکایت درج کروائی تھی کہ اسی دوران 25 مئی کی صبح بلڈر کی نعش سڑک کے کنارے خون میں لت پت حالت میں دستیاب ہوئی۔ نامعلوم افراد نے خنجروں سے حملہ کر کے اور اس کے سر پر وزنی پتھر ڈال کر بلڈر کا قتل کر دیا تھا۔ مقتول کے ارکان خاندان کے مطابق بلڈر کے جسم پر 6 لاکھ روپے کا سونا تھا اور اس کے پاس بہت زیادہ نقدی رقم بھی موجود تھی۔ پولیس کو شبہ ہے کہ اس کے ساتھ جانے والوں نے ہی یہ واردات انجام دی۔ امریکی ریاست فلوریڈا میں تلنگانہ کی خاتون سڑک حادثے میں ہلاک۔ تلنگانہ کی ایک 25 سالہ خاتون امریکی ریاست فلوریڈا میں کار کی زد میں آ کر ہلاک ہو گئے۔ اس کے اہل خانہ نے پیر کو یہ بات بتائی۔ خاتون کی شناخت 25 سالہ گونٹی پلی سومیا کے طور پر کی گئی جس کی حادثے میں موقع پر ہی موت ہو گئی۔ حادثہ اس وقت پیش آیا جب وہ اتوار کی رات سڑک عبور کر رہی تھی کہ ایک تیز رفتار کار نے اسے ٹکر دے دی۔ اس خاتون کا تعلق تلنگانہ کے ضلع یادادری بھونگیر کے یادگیری پلی سے تھا جو اعلیٰ تعلیم کے لیے امریکہ گئی تھی۔ اس نے فلوریڈا اٹلانٹک یونیورسٹی سے ماسٹرز مکمل کر لیا تھا اور نوکری کی تلاش میں تھی۔ سومیا کے گھر والوں کو جب اس کی موت کی خبر ملی تو وہ صدمے سے نڈھال ہو گئے۔ اس کے والدین کوٹیشور راؤ اور بالامنی نے مرکزی اور ریاستی حکومتوں سے ان کی بچی کی نعش کو ہندوستان واپس لانے کے لیے مدد کی اپیل کی۔ تلنگانہ کے وزیر کومٹ ریڈی وینکٹ ریڈی نے سومیا کے ارکان خاندان سے تعزیت کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا کہ سومیا کی نعش وطن واپس لانے کی کوششیں کی جا رہی ہے۔